नांदेड शहरातील चौक बाजार दर्गा हजरत यतीमशाह वली समोर चौधरी वेडिंग मॉलचा उद्घाटन ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्डचे सचिव मौलाना उमरेन महफूज रहमानी यांच्या दुआने करण्यात आला। उद्घाटन सोहळ्याला राजकीय व सामाजिक क्षेत्रातील मान्यवर उपस्थित होते। चौधरी वेडिंग मॉल हे 5 मंजिला इमारतीतील कपड्यांचे मोठे शोरूम आहे। शोरूममध्ये लहान मुलांपासून ते सामान्य स्त्री पुरुषांपर्यंतचे कपडे उपलब्ध करून देण्यात आले आहे। बाहेरील शहर आणि तालुक्यातील खरेदीदारांसाठी शोरूममध्ये थांबण्याची व्यवस्था करण्यात आली असून महिलांसाठी नमाज पठणाची शोरूममध्ये विशेष व्यवस्था करण्यात आली आहे। चौधरी कुटुंब 1986 पासून कपड्यांचा व्यवसाय करत असून त्यांना या क्षेत्रातील बराच अनुभव आहे। ग्राहकांच्या विनंतीवरून त्यांनी हे मोठा शोरूम सुरू केले आहे। शोरूममध्ये विवाह सोहळा आणि इतर कार्यक्रमांसाठी कपडे उपलब्ध आहे। तसेच ऑर्डरनुसार कपडे तयार करण्याची सुविधाही येथे उपलब्ध करून देण्यात आली आहे। उद्घाटन समारंभास उपस्थित सर्व पाहुण्यांचे स्वागत आणि आभार शोरूमचे संचालक अलहाज अब्दुल रज्जाक चौधरी, अलहाज अब्दुल वहाब चौधरी, अलहाज अब्दुल रब नावेद चौधरी आणि अब्दुल अहद चौधरी यांनी मानले। आज मुझे अलहाज अब्दुल रज़्ज़ाक़ चौधरी साहब के यहाँ हाज़िर होकर उनके शोरूम के इफ्तिताह के मौके पर शिरकत करके बहुत खुशी हो रही है। चौधरी के नाम से ये दुकान शोरूम शुरू किया गया। माशाअल्लाह बहुत कुशादा, बहुत जाज़िब नज़र, बहुत ही वसी रक़बे ज़मीन पर माशाअल्लाह ये हज़रात इस्लामी मिजाज के मुताबिक, शरीयत के मुताबिक तिजारत करते आए हैं और इस पूरे ख़ानदान को अल्लाह ने अमानत के साथ तिजारत का ज़ौक़ अता फ़रमाया है। आज जबकि इतने बड़े शोरूम का, इस दुकान का इफ्तिताह हो रहा है और बड़ी तादाद में अहले ताल्लुक़ उलमा सुलहा हाज़िर हैं, मैं दिल की गहराइयों से अब्दुल रज़्ज़ाक़ भाई को, अब्दुल रब को, अब्दुल अहद को और इनके ख़ानदान के तमाम अफराद को तहनीत और मुबारकबाद पेश करता हूँ और इस बात की तलक़ीन करता हूँ कि अल्लाह ने दौलत दी है तो अल्लाह से दिल भी मांगें, ख़र्च करने का ज़ौक़ पैदा करें और जो आपके बाप दादा की विरासत है अहले इल्म और अहले दीन से ताल्लुक़, उसको हमेशा कायम रखें और उसी के मुताबिक अपनी औलाद को भी परवान चढ़ाएँ और कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा खुशियाँ और आसानियाँ बांटने वाले आप बने रहें। दुआ है कि अल्लाह ताला इन सारे हमारे भाइयों को, इनके ख़ानदान के लोगों को नज़र बद से महफूज फरमाए और इस दुकान को हलाल बरकत वाली कुशादा रोज़ी का मरकज़ बनाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी शॉप चौधरी क्लॉथ सेंटर अल्हम्दुलिल्लाह उसका बेहतरीन इफ्तिताह हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह उसके लिए हमारे भाई अब्दुल रज़्ज़ाक़ बड़े भाई और उनके फ़र्जंद अब्दुल रब नवीद और अब्दुल अहद चौधरी और अब्दुल रहीम सईद, इंशाअल्लाह उनको बहुत बहुत मुबारक। अल्हम्दुलिल्लाह आज चौधरी के कपड़े की दुकान का शोरूम का इफ्तिताह हुआ है। बेहतरीन शोरूम खुला है। मैं तमाम आवाम से गुजारिश करता हूँ कि एक बार आकर यहाँ देखें और ख़रीदी करें। इंशाअल्लाह ख़रीदी में भी आपका फ़ायदा होगा। बेहतरीन दुकान है। अल्लाह के फजल व करम से आज इफ्तिताह हुआ है और मैं तमाम चौधरी ख़ानदान वालों को मुबारकबाद देता हूँ कि बेहतरीन बरखी चौक के अंदर इतनी बेहतरीन दुकान खोले हैं। तमाम लोगों को तहे दिल से मुबारकबाद जी। सबसे पहले तो अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह पाक की तौफीक से जो सारा मामला हमारे साथ हुआ अल्हम्दुलिल्लाह उसको अच्छे से करने की कोशिश की है। उसके बाद हम जो है अपने फैमिली के तमाम मेंबरों के शुक्रगुज़ार है कि वो लोग आके इस वक्त जो है इस मरहले में हमारी हिम्मत अफजाई की है। उसके साथ तमाम अज़ीज़ व अक़ारिब, दोस्त अहबाब और जो हमारे पुराने रवाबित वाले लोग हमसे जुड़े हुए हैं और आकर उन्होंने हमारी हौसला अफजाई की, हम उन तमाम अहबाब का शुक्र अदा करते हैं। उसके साथ साथ तमाम अहबाब से एक अपील ये भी करते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह 3 जनरेशन से जो खिदमत आप हमसे ले रहे हैं और आगे भी हम करते रहेंगे, तो आप लोग हमसे जुड़े रहें। हमने एक अच्छे पैमाने पर जो हमेशा से हमारे कस्टमर की शिकायत रही उसको सॉल्व करने की कोशिश की कि जगह की तंगी रही और जो है कंजेस्टेड रहा कि फिर खड़े रहने में परेशानी हो जाती थी। उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए एक कुशादा जगह में हमने काम करने के सोचे और उसको अमल में लाने के लिए इस जगह पर एक नई इफ्तिताह की है, जो कि कपड़े का काम हम 1986 से करते आ रहे थे और जिस अंदाज़ में हम आज तक करते रहे
امید ہم یہی ہے، آپ لوگ ہم سے یہی امید رکھیے کہ آئندہ بھی انشاءاللہ ہم اس سے بہتر کریں گے، اور جو بیسک چیز ہم ہمیشہ سے کرتے رہے ہیں کہ ایک اچھی قیمت میں اچھی ویرائٹی کو پیش کریں، تو انشاءاللہ آئندہ بھی ہم اچھی ویرائٹیز کو کم سے کم قیمت میں پیش کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بیسک چیز ہمارے یہاں پہ جو ہے کہ ایک بڑے شو روم کے اندر ہم نے 200 روپے سے لے کر ایک بھاری سے بھاری رینج کی قیمت کو ہم نے ہمارے یہاں پہ رکھا ہے، اور اس کے بعد ایک اور مزید آپشن ہم نے یہ بھی بڑھایا ہے کہ کوئی کسٹمر کی اگر خواہش ہے کہ وہ کسٹمائزیشن چاہتا ہے کہ میری شادی ہے، میرے شادی کے لیے جوڑے میں اس طریقے کا کام ہونا چاہیے، یا اور اس کی کوئی چاہت ہے تو اس طریقے کی کسٹمائزیشن بھی ہمارے یہاں مل جائے گی۔ اور بعض لوگ ایسے ہیں جو آج کل تھیم کا ایک کانسیپٹ چل رہا ہے کہ ہم کو ہمارے سبھی کے لوگ تھیم اس طریقے سے چاہیے، اگر وہ لوگ پری آرڈر ہم کو کرتے ہیں تو انشاءاللہ اس طریقے کی ہم تھیم بھی ان تمام کو پرووائڈ کریں گے۔ اور جس کسی کی اگر کوئی اور مزید فرمائش ہے کہ ہم کو اس طریقے کے کپڑے چاہیے، اس طریقے کے چاہیے، تو وہ سارے دیں گے۔ اور ہمارے یہاں پہ چھوٹے بچوں سے یعنی کہ بورن بیبی سے لے کر آخر عمر تک کے تمام لیڈیز کے ہر طریقے کے کپڑے ہم نے یہاں پہ اویلیبل کیے ہیں۔ تو آپ تمام سے ہم اپیل کرتے ہیں، تمام سے اپیل کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہمارے شو روم میں وزٹ کریں، ہم کو خدمت کا موقع دیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ماشاءاللہ ہم لوگ بیڑ سے ناندیڑ تشریف لائے اور آج ویڈنگ مال کا افتتاح ہوا ہے، اور خاص بات بہت اچھے انداز سے ماشاءاللہ یہاں کے لوگ موجود ہوئے اور بڑے علماء کرام یہاں پر تشریف لائے، اور خصوصیت کے ساتھ حضرت مولانا عمرین صاحب رحمانی یہاں پر تشریف لائے، جن کی دعاؤں سے اس شو روم کا افتتاح ہوا ہے۔ اور ماشاءاللہ جس فیملی کا یہ شو روم ہے، چودھری فیملی جو ہے، یہ بہت زمانے سے اس لائن میں خدمت انجام دیتے آ رہے ہیں، مطلب ان کی یہ تیسری جنریشن ہے جو یہ کپڑوں کا کاروبار کر رہی ہے، اور ماشاءاللہ یہ شہر کے جو اس لائن سے جو خدمات ہوتی ہے کپڑوں کے لائن سے، وہ مکمل طور پر اس کے اندر پورے اور کھرے اتر آئے۔ اور یہ جو شو روم ہے، اب آپ کو اس شہر کے لوگوں کو بڑے شہروں میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جیسے لوگ بامبے، حیدرآباد جاتے ہیں، لیکن یہ شو روم انشاءاللہ تمام لوگوں کی ضرورتوں کو، ریکوائرمنٹ کو پورا کر سکتا ہے۔ اور خاص بات لوگوں کے ذہن میں ایسا ہوتا ہے کہ یہ شو روم ہے، اب یہ بڑے لوگوں کا رہے گا، یہاں پر چھوٹے اور مڈل کلاس کے لوگ کہاں سے جا سکیں گے؟ ایسا کوئی معاملہ نہیں، یہاں پر جو جتنی حیثیت کا ہے وہ یہاں پر آ سکتا ہے، اور اس کے اعتبار سے اس کو یہاں پر اس کی ریکوائرمنٹ پوری ہو سکتی ہے۔